ट्रायंगल पे काम किया है, उसके लिए फार्मूला बनाया और वो काम एक्सीडेंटल था। मतलब मैं वो फार्मूला बनाना नहीं चाह रहा था, लेकिन वो एक्सीडेंटल तरीके से बनाया। और फिर पास 2013 में मैंने एक और कॉन्सेप्ट पे काम किया जिसको पाई कहा जाता है, जिसको हम बाई बटा 7 लिखते हैं। तो एक नया फार्मूला बनाया है। उस फार्मूले में हम अगर एक्स की कोई भी वैल्यू रखेंगे तो पाई की वैल्यू रिटर्न होगी 3.15470053। ये काम शुरू में जब सामने आया तो मुझे काफ़ी टाइम लगा इसको आगे पहुँचाने में। ये गूगल में भी अवेलेबल है, आप लोग देख सकते हैं। गूगल में अगर आप लोग एंटर करेंगे वैल्यू ऑफ पाई बाई स्टूडेंट एंड 2013 तो आप लोग एक्सेस कर सकते हैं। उसके से पेपर को आप पढ़ भी सकते हैं और अपने फ्रेंड्स दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, खैरियत ठीक ठाक। द टाइम के हायर सेकेंडरी स्कूल सीनियर टीचर प्रोफेसर डॉक्टर फजल रहमान साहब सर मौजूद हैं। तो तारुफ मोहताज को बने हुई मैंने पहला मुझे डेवलूशन की खले की पेज नहीं जो 10 से मुझे मुल्क बदकिस्मती रहा जब टैलेंट वाला खल को तदत तवज्जो न मिलेगी तो मुश्किल पेज बनी वो कोशिश करा था कि फजल रहमान साहब तारुफ खुशी खल को सरा हुकूमती इदारे या एजुकेशन इदारे या नोर दसे दी तरफ से मुतवजी शुरू इंशाल्लाह कि मुल्क को कौम तक डेरा पैदा मिलो शी फजल रहमान साहब मैथ्स और फिजिक्स 10 से लेके दई फल्स वो होमवर्क खड़ा था तो टाइम न दे तो जैसे ही प्रोफेसर साहब तरफ था वो पल का तरफ पल मजीद और हुकुम वर्क से खड़ा था अगर सिलसिले के बताओ सर खबर ठीक है। मेहरबानी। प्रोफेसर डॉक्टर फजल रहमान और सिटी GHS हुकूमत वाट इज सिटी फर्स्ट कर लिया 3 साल पहले हमारे तक ऑर्डर 3 साल हमारी सर्विस में चलता 2012 के एक्सीडेंटल माझं कला फकत कोणी फल सिग्नेचर और स्टूडेंट काम नशे सवाल ना सिग्नेचर के माने लाइन रहा शो एक्सीडेंटल अब अने मा फोकस कर मगने इक्वेशन डिराइव कर इक्वेशन जोड़ शो इक्वेशन का मास सॉल्व कर लो अगने बे द इक्विलेटर ट्रायंगल एरिया फार्मूला डिराइव शो अल्टरनेट मेथड बने ताका इनो मख के लिटरेचर की इंक्लूड न हुआ बाद की सदा टीवी बने दा न्यूज़ वचली 2012 खबर जब मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ कार्यक्रम पॉइंट तमाम सेमिनार और प्रेजेंटेशन में तो दखार सदा बे आगाज एक्सेप्ट हो मतलब ये बने दिन बाद 2013 की माँ बल्क कांच ने पाई गई स्टूडेंटान को सिर्फ पाई वाला वैल्यू याद से है ना स्टूडेंटान को पता हो को पाई वैल्यू शायद ना हो 22/7 या 3.14 नमागे तो फार्मूला हो ताकि फार्मूले के तकला स्टूडेंट्स वैल्यू पुट की एक्सपर्ट वेरिएबल पाई वाला वैल्यू डिराइव 3.15470053 दे बने बिमा रिसर्च पेपर वाली कल एक्सपर्ट सर में लाओ रिसर्च पेपर में वाली कल आपको गूगल बता यो जर्नल इंटरनेशनल प्योर मैथमेटिक्स गूगल वेबसाइट Journal of Applied and Computational Mathematics. Google is a color move the enter for calculating value of pi by static value 2013. No, that's the paper open show. The students excavation open journal. class student de parada ta sagawe that's the class 7 awani se class 12 पर है यदि higher school level da batna math और physics दोनों के साथ da बिल्कुल मैथ फिजिक्स वालों के लिए और दे बनी सॉफ्टवेयर मूड डेवलप पड़ेगा सॉफ्टवेयर की वैल्यूएशन और आपका डायरेक्ट जवाब दे। अच्छा ज़बरदस्त वजीदा मुख्तसर होने इंटरव्यू होता होता पता लगेगा जो कुमेज वाला स्टूडेंट ने फायदा हासिल है लिहाजा वालिदैन तम दरखास्त था टीचरान तम दरखास्त था तो प्रोफेसर साहब जैसा गुडेना द एक्सपेरिमेंट बतावी चाहते कि स्टूडेंट का एजुकेशन कैसे नहीं बताए। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं। पहाड़ से सांस रखने वाले डॉक्टर फजल रहमान ने रियाजी और फिजिक्स का मुख्तसर फार्मूला करवा मजीद जानते हैं फैजान बदबरी की रिपोर्ट। इल्मी रियाजी के बाहर प्रोफेसर डॉक्टर फजल रहमान ने फिजिक्स और रियाजी का मुख्तसर फार्मूला मुतारफ करवा दिया जो कि इंतहाई आसान तरीन है जिससे रियाजी की ज़बान में पाई कहा जाता है। 2012 में मैं एक्सीडेंटली एक रिसर्च में एंटर हुआ हूँ और जो इक्विलेटर ट्रायंगल है उसका एरिया कैलकुलेट करने का जो फार्मूला है उसको मैंने 2 मुतबादिल तरीक़ों से डिराइव किया था। 2013 में फिर मैंने एक कांस्टेंट पे काम किया है जिसको पाई कहा जाता है। सर्कल को स्प्लिट करके उसके लिए एक फार्मूला डिराइव किया है। उस फार्मूले में एक्स वेरिएबल है,
एक्ट ज़ाहिर करता है दायरे के मुहीत को, दायरे के रदास को या दायरे के डायमीटर को। इस फार्मूले में हम कोई भी वैल्यू अगर एंटर करेंगे तो पाई की वैल्यू रिटर्न होगी 3.1547000538। पाई पे बहुत सारे साइंटिस्ट ने काम किया है, पास्ट में आइंस्टाइन ने काम किया है, स्टीव हॉकिंग ने काम किया है, तो मैंने भी काम किया है। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कराया है, मीडिया का दरवाज़ा खटखटाया है, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट लेवल पे किसी ने नोटिस नहीं लिया। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं इमरान खान साहब, वो तो टैलेंट की बहुत कदर करते हैं, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट की सतह पर रिस्पांस नहीं आया और मुझे कोई पजीराई नहीं मिली है। प्रोफेसर डॉक्टर फजलुर रहमान का कहना है कि मेरे 10 साल की मेहनत से नौजवानों को फायदा पहुंचना चाहिए और इसमें मौजूदा हुकूमत को अपना मौसर किरदार अदा करना होगा। कैमरामैन इलान शाह के साथ सैयद फैजान बना। एसपी सिटी लाहौर हसन जहांगीर के हुक्म और डीएसपी शफीकाबाद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़म स्तासु रोर और स्तासु मलगरे सैयद उबैद शाह सर कदरमंदो मौजूद यम न्यूज़ टाक सर ज़िला दा कोहाट और कले दा शेखान دا یو داسې علاقه ده چې د ټرینډ ورکې هیڅ کمی نشته، ډېر افسران دي پکې، ډېر پکې صاحبان دي. یو داسې انسان در سره موجود ده چې د هیڅ تعارف محتاج نه ده. پروفیسر ډاکټر فضل الرحمان صاحب ټول نوال خو دا ته په پروګرام کې ویلکم کوو، خوش آمدید درته یو چې تا موږ ته خپل قیمتي ټایم راکړو، خپل تعارف ته وکړه ګرانو مینهوالو سره. जी ډیره مهرباني سهار بھائی تاسو رالی ټایم وبستو ته مو ټایم راکړلو. څنګه چې تاسو ما انټروډکشن وکړلو، شیخان سره زه تعلق لرم او ما څه کوم ابتدایي تعلیم او عام شیخانو کې حاصل کړو. میټریک مو ګورنمنٹ کمپریهنسو های سکول نه وکړو او بیا مو اسلامي کالج پېښور نه FSC وکړله. بیا ما سټډي کې 3-4 سال گیپ راغلو. گیپ نه پس بیا ما کوارټ یونیورسيټي کې اډمیشن وکړو. هغه ځنه ما BBA IT آنرز وکړل او بیا پرایویټ سکول کالج کې ما ټیچینګ وکړلو او یو پرایویټ هغه کمپنی و اسلام آباد کې هغه ځنه ما انټرنشپ وکړلو. 2012 کې زه اکسیډنټل یو ریسرچ ته انټر شوم. هغه کې ما د ایکویلیټر ټرایانګل یا مساوي الاضلاع کوم تکون د سټوډنټان دی باندې خپويږي چې کوم مثلث ته ما د هغه ول فارمولا ډرایو کړله. بیا 2013 کې یو بل کانسټنټ د څنګه ته پای یي هغه دی پر ما فارمولا وبستله. هغه باندې یو کمپیوټر پروګرامن جوړ شولو. بیا د اوس کې د ریسنټلی کوم لوکل باډز الیکشن وو، 2 ورځو کې ما یو نوې ایکویشن جوړ کړلو. هغه ایکویشن چې مخکې هغه باندې ما سوچ وکړلو نو ډېر مخکې لاړلو او تقریبا اوس هغه ایکویشن بیس باندې 1 ملین یعنی 10 लाख ایکویشن جوړېدلی شي، نوې فارمولې جوړېدلی شي. سر جی خپل تحقیق متعلق ته خپلو ګرانو مینهوالو ته څه میسج ورکوئ؟ بس دا چې تحقیق خو ډېر زبردست فیلډ ته څوک هم پکې سینټر شي هغه ډېر انجوای کوي که نه، او معاشره دی پر نوي کنسپټ او نوي شیونه مخته راولي. حکومت طرف نه چې څاک د محدودیت انعام میلاو شو، ترقي ته میلاو شو، حکومت طرف نه چې سیستم څه ترتیب و نو دا د دې باندې مخکې ټي وي پروګرامینګ شوی دی او اخبار نیوز پیپرز فرنٹ پیجز باندې دا نیوز راغلی دا مخکې مو په پریس کانفرنس هم کړی دا. 2016 کې ما اسلام آباد کې یو انټرنیشنل کانفرنس هو، انټرنیشنل پیور میتھمیټک کانفرنس وته یای، هغه کې ما خپل کار پریزنټ کړو. هغه ځنه ما ته ډاکټر سرټیفیکیټ ملو شو، آنري ډاکټر سرټیفیکیټ. اور بس بل غټه فائدہ مت دا ملو شو چې کوم سکول ولا پرنسپل دا لایس خان صاحب ګمبټ سره تعلق، ګمبټ سکول کې زمو پرنسپل دا زه هغه نظر کې رالم او ماته ټول میتھمیټکس پیریډ راکړلو غنا سکول کې چې کوم د 8 ولا 3 سیکشن دي زه ته میتھمیټکس پڑھاوم او یو بل 10th کلاس ته هغه ته میتھمیټکس پڑھاوم. دا د فائدہ ملو شو. خو گورنمنٹ لیول باندې اوس پر دسي اکشن نه خستل شوی ماته یا پذیرای نه ملو شوی. دا فرمولا چې تا کله ایجاد کله د جوړو کدي سره به تا ډیر مینوال جوړ ډیر به مشهور ډیر خلک به دې پیژني او تاسو کوم تعلق د کومې علاقې سره شیخان کوم نه پراندا فخر خبره دی کوټ نه مادي یو ډیر زیاته وی چاته کړه. جی بالکل شروع کې خدا او څ کار ډیر ګران وکنه لکه نوې کار راللو شروع کې خلکو یقین نه کول کنه چې د سيو پاکستان پسمانده لکه سره یو کسب وی چې هغه بو یو نوې کار مختراولي فارمولا به جوړه کی خلکو یقین نه کول. خو به خیبر نیوز نوټس واخستلو هغه یو ډېر پروګرام باندې وکړل. اوس پورې هغه ریپورت صدا سوشل میډیا باندې خلک ګوري
بینور نیوز چینل هغه هم پروګرام باندې کړی دا هغه هم په سوشل میډیا باندې چلیږي لګي. او سرجی تا ټیم ټیبل څه دا او نو تنو کری چې تکي کوي دا ټایم ټیبل خدای صاحب پاسو الحمدلله مونږ وکړو به ناشتا وکړو سکول ته روان شو. ما سرویس صدا ګمبټ هایر سیکنډري سکول کې دا او 3 کاله د ما سرویس پورا شولو د فروری میاشتې کې. او دین علاوه خو به ته بلا شاګردان ته د کوم شی ته ایجاد کړی د ته خو زم ته یو فخر قابل جی شروع نه ما تقریبا 20 سال وشولو د ټیچینګ شوبې سره وابسته یم. په دې کې صدا ما بزرګونو سټوډنټانو ته سبق ویلې دا کلی کې موډل شاګردان دي او هغه ټیم وړو وستر شولو بار ملګنو ته لاړلو ایون هغه په نوکریانو باندې دي او اوس هم سره رابطې کړي. تاسو کومه فرمولا جوړه کړې ده؟ څو فرمولې دې جوړې کړې دي او په دې صوبو کې دا شی نه چا ایجاد کړی دي؟ ها د مخکې کوم مسلمان ساينسدانانو هغه ډېر زیات کار کړو میتھمیټکس کې. مسلمان ساينسدانانو کار کړو بیا نه بعد انګریزان را نور فارن کنټریز ولا ساينټیسټ را هغه کار وکړلو. ما ځکه کله فارمولا ایجاد کړه فرست فارمولا مو انټروډوس کړه نو شروع کې چا یقین نه ساتلو کنه چې دا به غلطه وي یا د کس صدا خپل ځان ناسي کیلکولیشن کوي او خلکو ټیم خرابوي د شان کمنټس سره غلیو. خو پېښور کې ما یو ویډیو کتلی و فیسبوک باندې یو میتھمیټیشن بو زوت وایم رزیدان هغه 12 مساواتونه جوړ کړیو او ما والا پہلا شروع کې 4 ایکویشنز او دغه تعداد اوس کې دا 1 ملین شو. 1 ملین مطلب 10 لاکھ فارمولې جوړېدل شي تعداد دوره دوس. حکومت طرف نے تناق دینا میلا او څه وارد میں نو تر سی ریکویسٹ رغلی چې دا مو و دوره او غاټه او دا بدیرګو ته دوره قابل او دوره شوق لري. ډیو صاحب سره د ما رابطه شوی خپل پرنسپل صاحب سره ملاو کړی وم نو ډیو صاحب ماته وی ډسټریکټ ایجوکیشن افسر عبدالسلام صاحب هغه ماته وی چې تاسو ماته خپل فایل راکړئ او پورا ډیټیل ارڅ پکې ولی کوي او دا به زمخ کې پېښور ته واسطه آی تھنک پېښور ذکر کول نو یو نیم کال خو شو خو یا څه ریپلای نه درغلی غزنه. سر دی ایجوکیشن په حواله باندې ویورز ته میسج ورکړئ. بجدا چې ایجوکیشن خو یو لرنینګ پروسس ته او چې څوک ازدا کی وته نالج ویل شي کنه. نالج از پاور. نالج یو طاقت ته یو هتیار ده او د چا سره وی هغه یو ډېر ژوند تیرول شي او زه د نیو سټاک ډېر زیات شکرګزار یم چې تاسو شیخانو کلی تراله یو دا کوریج مراکلو ډېر مهرباني. دا جناب پروفیسر ډاکټر فضل الرحمن صاحب سے تعارف کی کوهاټ شیخانو سره دا د ډیره مننه ډیره شکریه یقینا چې د مصوبې کې د مزيلي کې د ټینټ هرڅ هیڅ کمې نشته نو سر جی ډیره مننه ډیره شکریه خوشحال او آباد اوسئ والسلام. نو مو دا پټه خزانه مو ځان سره د استادانو چې کله دې مونږ څوک کار نه اخلي نو ان شاء الله مو د فضل الرحمن صاحب ډاکټر فضل الرحمن صاحب نو چې دا پای متعلق د کار کړی دی او پای ډېر ګټه امریکن د نور ډاکټران چې څومره کار څومره کړی په دې باندې دا هغه یو بیل انداز کې ډیسکوري کړی دا چې هغه پای مینز 22/7 او د ایگزیکټ ویلیو په سپلیټینګ فارمولا د سرکل سپلیټینګ فارمولا باندې کار کړی دی چې دې اوس پرې چا هم دا کار نه دی کړی نور ډاکټرانو وکړي نور هر څه وکړي او چونکې دې کار کړی دی مو چونکې د علم سره د تعلیم سره د مینه محبت ته نو ما دا نن چې دلته راغلي دا دې وجه راغلي چې مو دا چونکې د تعلیم په حواله سره مو چې د تعلیم چې څومره مو د سکالر دي دا ما سره چې دا ناس دا سکالر دی دا زربا سیب ډاکټر دا سکالر ټول سکالر ناس دي دا مو سره اختیار صاحب دے دا موجود کے لو پوسٹ بندی دی خدا اس نے ایس اسکار کی مسرا دا میتھمیٹکس پر شکل کی میتھمیٹکس کار کی ذا کارون نہ خلم اسکیل کم دے لے بس سپروائزر دے خدا ماتا انگلش سبجیکٹ اسپیشلسٹ غد کار کی نمو دا چونکہ دا ظاہری جو دا ایجوکیشن سره دا مینا دا نمو دا خوښ لرو چې دا مینا چې کم دا چې کم کار کړی دی یا دا استادان پټه خزاني دي د مستر سکول کې نو په هاي لیول چې دا اپریشیټ شي دا مختا پروجیکټ شي دا مو پېښ دي ان شاء الله باندې چې څومره د پای باندې کار کړی دی نور فارمولې کړی دي ډیسکوري خو چونکې مو سره څوک راځي نه مو چا سره ورستانه نو تاسو ته مونږ دا چې کوم نن ناس دي دا په دې وجه چې چونکې دا کار چې کوم کړی دی مو په خپل کلاسونو کې دا قابل دا ډاکټر صاحب دا ما میتھمیټکس کار ځور نه خلک میتھمیټکس کار د بچو ته
सुबरा इन मासरा कबिल स्कॉलर्स दी आगाज दस से कि बिटको जागा मास्टरेता बचोता तलबाता द पाकिस्तान फ्यूचर दा न्यू जनरेशन दा ये ता फायदा हो रसी नंबर पास दा तरफ दा मिनिस्टर साहब ना हम दा बिंदा दे नोर दे एजुकेशन डायरेक्टर साहब दा मिनिस्टर साहब चुम एजुकेशन सरबराहान दी अगर ना मुदा अपील को चूंकि दा स्कॉलर पढ़े खजाने मुसरा दी और चुक जिदाकार बनना वाली दो चूंकि स्पेशल रूप दे रंगली जे दा ट्रायंगल वाले कार करे रहे अगर बिना अंदाज के कड़े ट्रायंगल वाले तो सरंग कड़े आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसका मत सही साकिना का विदेशी ओबल जगम द कार कड़े पाई बंदे द जगम यो को यूनिक अंदाज के कार कड़ी देता बता स्टाफल चूंकि दा डिस्कवरी खपला पे कड़े मुख्तलिफ चैनल होता है खबर कड़ी वो चूंकि पजीराई नहीं था फसली चूंकि दा यो खानदान से था खानदान ताल्लुक रही जो गुरबत मफ्त से मु कुछ कवे निशु बस ये प्रिंसिपल बस ये सरबराह दे इदारे मरजुला मावरते इंशाल्लाह दा वो मख्तबर इसको जदा मु न्यू जवान न्यू नस्ल के न्यू टीचर्स के दा शायराशी की डिस्कवरी मतराशी मु कौम के मु पाकिस्तानी कौम के एजुकेशन के डॉक्टर दी स्कॉलर्स दी नागा तुमरा खागदी मुझे कार में बसर दा जकार बनना वालो नो देदा पर सर जफ पला बसीते यो एजुकेशनल मैथमेटिक्स जदा तमावी च हौसला मखर का जब इंशाल्लाह तासो बड़को बार लेवल बांधे ताकि मुसरा चुमरा मागला की दाता इंशाल्लाह जदा तासो ना दे फॉर्मूले ना कार वा खैदा पर टेक्स्ट बुक बोर्ड कता दे मा फरिश्ते जदा फॉर्मूला मत वाची कि बची पा आसान तरीके से दा पाई कीमत जदा मु यो पाकिस्तान है दा क्वाड उसिदुन का चुन के दा घुमट के उसकार के दा क्वाड उसिदुन का तो कि तुम्हारा एबिलिटी तो के टैलेंट तुम रस्ता जदा पाई बंदे कार कवशी बल सुची कवशी दा मेरे कने कवशी बर्तनिया लंदन की कवशी मु इंशाल्लाह से खौरे के दा खलक स्टा डॉक्टर सलमान साहब बंदे जागा इंशाल्लाह न्यू डिस्कवरी न्यू इन्वेंशन कवशी खुद तो चुन की फैसिलिटीज था ना जो मौके बने कारो न इंशाल्लाह द स्कूल लेवल बाने मादा अगदा चखपल चुमरा स्कॉलर्स दी मासरा अगा दस जैनो की मा फैक्टरी दी इंशाल्लाह द स्कूल रिजल्ट स्कूल गबा इंशाल्लाह देर पॉजिटिव रही और दा म मैथ्स के स्पेशली मैथ्स के देता करे दी तब मैथ्स के बच्चों दा स्पेशली वाई चता ना कम ता ताकि कम कैपेसिटीज दी ताकि कम एबिलिटीज दी ता ना दा मैथमेटिक्स पर बेस बने कार वाली मैं इंशाल्लाह मा मैथमेटिक्स के दा नूर चुमरा क्लास ना दी मैथमेटिक्स वर्तो क्योंकि दा एक्सपर्ट ता बके नुदा इंशाल्लाह दा बदली कोर्स के टेक्स्ट बुक के राशि नुदा मुदा फरिश्तो दा बखला दे मतलब कता सफल हो जे पाई द सरंग डिस्कवरी करे और चलता करे गूगल पर कम जुनो के करे वो सब पर दा इस पजिराई शो मिलो मुदा फरिश्तो दा पका में बाला ना चिमु दा गरीब खलक दा किन स्कॉलर खलक दी दा सिनदी दो के सो गस्तादा एबिलिटी स्टा हो चुके वो तो सपोर्ट मिलाओ नशी नगा डिस्कार्ड सी मुदा दे दा बरको जे डिस्कार्ड नशी मखता नूर हो प्रोजेक्ट सी जदा गदे बनिकारो सी इंशाल्लाह ता नूर हौसला मिलाओ सी अमुदा बखशी है हसले जदा नूर चुमरा प्रिंसिपलान दी चुमरा एजुकेशन ता इदारे से ताल्लुक लगी दो की ओ टैलेंट ता ओ चुंगी टैलेंट बांधे चुकमना कारा खलीना अर्जे के उस्ताद ता चुक का नजर न गोरी आगाद वजह चाहिए कि मु ता बकायदा सदस्य करना दरा करे मु ता दे मास्टर तरफ ना दे दरो तरफ ना सब मिलो सी तन गया हलू वो कार चुक नर ना खली मु दा फैसला जिदा ब इंशाल्लाह मु दा पास कम गदी होका में बाला दी दा बंदे रो की जिदा उस्तादान होता दा मु चुमरा तबका दो टीचर दी सुमरा प्रिंसिपल दी सुमरा स्कॉलर का सान दी दायरो के खौज गबद इस्तेमाल की जिदा न्यू जनरेशन नी फ्यूचर ता वो बच्चों का फायदा होने वाले उस फजलमान से डॉक्टर फजलमान से बतास्ता दे खपला दे गमत तरीका तासु सब सने वना कोई तासु डिस्कवरी करना खबर दे की प्रेजेंटेशन तासु हां ठीक है सर इंशाल्लाह बस तासु तमदा रिक्वेस्ट है तासु गबद चूंकि तो क्वाड खौरे ना ताल्लुक लरी जंगल हेल ना ताल्लुक लरी नो चूंकि दे वही खासरा तुमरा गदरा गरीब दा नो मादो ता फिकर मा का इंशाल्लाह ता मोहम्मद से माहौल प्रोवाइड को द मंसूर साहब जगमो दा दे दा बराबर मंसूर साहब तब देके कोशिश होगा नूर हम स्कूलों ने बादी ने मुत जुक कमरे न रहेगा हम चुन के दा वाडू चला बचोता मुत जुक दा हेले तक कला सुक राशि और ते जाय निस्ता नो जाय दा मु ये च मुसरा 1100 दादा नो 1100 मासरा जीता दादा नो जदा वाडम च मासरा 3000 पर और से इंशाल्लाह जबदा बची सी समरदी कमाते च तुम्हारा कमरे जुड़ी सी कमरे चुन के उसे इंशाल्लाह कार पे लग गया था लक्स पीसी वर जुड़े वो च तुमरा हकारू सी मोय जिदा एजुकेशन के मुदा से हो कुछ मुना च कलर रिटायर कीजु कि मुदा से कार कड़ई जिदा एजुकेशन इदारे द पर मु योदा से मु फखर को जिदा मु न्यू जनरेशन द पर सरकार कड़ा थैंक you sir. Bismillahirrahmanirrahim. I am thankful to all of you media friends. The Dr. Fazl Rahmaniam और 2012 के
ज एक्सीडेंटली रिसर्च के नाव मतलब रिसर्च के मास फील्ड होना को एक्सीडेंटली एंटर शो ज कल खपल सिग्नेचर वरको न के मसाइल अजला थे कौन जुड़ेगी ट्रायंगल जुड़ेगी मैं वारिस मा स्टूडेंट टेस्ट चेक अवल से मा खपल सिग्नेचर वरको न आगे सिग्नेचर के मान लैंड राश एक्सीडेंटल बात क्या बने मा फोकस करो कार में पोवा करो तकरीबन घंटों हिसाब से अगर ये इक्वेशन डिराइव्ड फल अगर इक्वेशन जब हम की सॉल्व करना बेल इक्विलेटरल ट्रायंगल फार्मूला डिराइव्ड फल अल्टरनेट मेथड बन न्यू मेथड बिया है वो न्यूज़ देखा कवरेज राखो खरी रिपोर्ट जो करो नो स्टिल टू डेट ओसा पूरे अपो सोशल मीडिया बनी खलक लाइक का कमेंट्स को कई और खरी मार्क्स पर कई 2012 के बिया इस्लामाबाद लाड़ो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी हॉस्टल के मार्क्स के वा नो जदा हॉस्टल गेट मक्त वलाड़ो और द जुमे और अज़वा जुमे मुंतमा से होटल बार वतलम नो अल्लाह पाक नमादा दुआ वखला या अल्लाह गाइड मी आई वांट टू डू समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी नो अस्टल मक्त जकुम ब्लॉक्स लगी दलियो अगर हम फोकस कर नो अगर के जो डिज़ाइन जोड़ी दल इस पे माँ डिज़ाइन बंदे कार शुरू करो आगा जोड़ नशवल बिया आगा यो ज्योमेट्रिकल शेप जोड़ सा बना बे तकरीबन 2 कालों पर आगा डिज़ाइन माँ सराओ नो बे माँ कार कवल और कंपास में इस्तेमाल अवल अगर दस माँ को सेंटर बने की कल नो टोल डायग्राम सर्कल की क्लोज होल नो अगर ना बे यो माँ फोकस नो अगर सर्कल स्प्लिट्स वाला यो नवे इक्वेशन डिराइव्ड वाला तो आगे बने माँ मसलसल तकरीबन 75 आवर्स कार करे बेतना यो ये पाई फार्मूला पाई वाला वैल्यू इतना रहो वतल अगर इक्वेशन से माँ साफ नो पाई दी पर वो फार्मूला डिराइव्ड फला आगे फार्मूला दा से आगे की तसो कते शई एक्स बके वेरिएबल था एक्स ता जमु कुमा वैल्यू एंटर को दे एक्स को जब कुम वैल्यू चीदू आगे एक्स सदा दी सर्कल वाला मुहितम की देशी को तरंग की देशी रेडियसम की देशी नो आगे चमकला सॉल्व को जो पाई वैल्यू राशि इट इज एग्जैक्ट वैल्यू इक्वलिटी के साथ आ जाता है इसकी वैल्यू आ जाती है 3.154700538 द पेपर चकला मा कंपोज करला नो मा सारा चौक सुपरविजन वाला नो क्वार्ट यूनिवर्सिटी के जो खास सुपरवाइजर था मिलाशु मिस्टर कदीम खान डेर ज़बरदस्त इंसान था कंप्यूटर प्रोग्रामर था नो अगर जब सुपरविजन के वापस तुम बात की माँ कार वक्ल नो ब्या द पेपर माँ यो अमेरिकन जर्नल था वास्तव यो दे फार्नर को थ्रू बने अमेरिकन आगे तो माँ कल कार वास्तव वो आगे सदा मख के जर्नल था वास्तव तो तकरीबन 6-7 मंथ्स टाइम को बोला कि दल अल्तना पेपर पब्लिश हो ब्या तकरीबन 4 साल वक्त के तेर शो दा पेपर को गूगल बने रहा गूगल के कलमू एंटर को कैलकुलेटिंग वैल्यू ऑफ पाई बाय स्प्रेडिंग टेक्निक नो दा पेपर को ठाव बंदे राशि दा सोकम एक्सेस का वेश दा सो स्टूडेंट्स नेट फैसिलिटी लरी गूगल की सिर्फ तासो एंटर कई कैलकुलेटिंग वैल्यू ऑफ पाई बाय स्प्लिटिंग टेक्निक दा फार्मूला के ना हो वैसी जखपला ऑनरी डॉक्टर एम IBMC हर काली यो कॉन्फ्रेंस का इस्लामाबाद की बारना पर की खलक रजी एक्सपर्ट खलक नवल तमा प्रेजेंटेशन वर्क पड़े हो ब्याहो सदामत डॉक्टर सर्टिफिकेट राखो एंड इट इज एन ऑनर थैंक यू वेरी मच इंडीड इसको इतने खुशहाल लगी नो बनी हो कई दा न्यूज़ दा तो समझ के प्रोपेगेट की मख के वास्ते। अच्छा अब ये बताइए अभी जो मैथमेटिक्स है वो एक इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है और कोहाट में बल्कि जो पसमानदा इलाके हैं वहाँ पर बच्चों को इंतहाई दुश्वारी का सामना है, बहुत कम लोग इसको चूज़ करते हैं, खासकर जो बच्चियाँ हैं। ये जो आपने पाई का जो आपने फार्मूला तैयार किया, आप ये बताइए कि हुकूमत से किस सतह पर आप हेल्प चाह रहे हैं, आप क्या चाहते हैं, इसकी वजाहत कीजिए। ये है कि पाई जो है इट इज़ एन इर्रेशनल नंबर, ये गैर नातिक नंबर है। अगर हम स्टूडेंट से पूछे तो उनको ये पता होता है कि इट इज़ 22/7, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि इसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं। मेरा जो फार्मूला डिराइव हुआ है, इसकी जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, उसमें आप एक्स की कोई भी वैल्यू रखें, 1 हो 2 हो 3 हो, एनी नंबर मिलियन ट्रिलियन तक, तो वो रिटर्न होगा 3.154700538 एंड इट इज़ एग्जैक्ट वैल्यू। तो हुकूमत से हम ये हमारा डिमांड है, मुतालबा है
कि ये टेक्स्ट बुक में शामिल कर ले, क्योंकि हिस्ट्री में बहुत सारे साइंटिस्ट ने काम किया है पाई पर। इसका कंसेप्ट शुरू में इजिप्ट में आया, इजिप्ट के लोगों ने इस्तेमाल किया था, लेकिन वो हमारे पास एक इंडियन मैथमेटिशियन था राम अनुजन, उसने 1914 में इस पर काम किया था, लेकिन वो बहुत हाई लेवल एडवांस कैलकुलेशन है, तो हमारे जूनियर स्टूडेंट्स को वो समझ नहीं आता। हमारा जो फार्मूला है इट इज़ वेरी सिंपल, इसमें आप x की वैल्यू एंटर कर दे, अगर कैलकुलेटर है आपके पास तो विद इन मिनट्स वो पाई की वैल्यू आ जाती है। ठीक। तो ये भी हमारा डिमांड है हुकूमत से, निसाब में शामिल कर दें, निसाब में शामिल कर दें, टेक्स्ट बुक में शामिल कर दें, ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट से फ़ायदा उठाए। ठीक, शुक्रिया। تاسو په خپل دغه کې دا خبرو کړل چې مطلب اکسیډنټلی تاسو دغه وکړل نورمالي موږ لږ ټریس بیک نو سنټر اف ګریویټي او ګریویټیشن دا ټول اکسیډنټ دا راځي کنه جی نو دا څه حساب دی چې مطلب باقاعده ریسرچ نه بعد یو شی نه ډیرایو کیږي، ریسرچ نه بعد نه ډسکور کیږي، هغه شی اکسیډنټل کیږي. یو خبره دومره دا چې مطلب تاسو د ډسکوري سره یا تاسو دغه سره چې کوم स्टूडेंट्स की अब तक उससे फायदा राशि अब तक वो दा फायदा राशि से अब वो लग कैलकुलेशन हस्ता की तो स्क्वायर बच संगे खाली सम बच संगे खाली स्क्वायर रूट बच संगे खाली आज दा का फार्मूला इस्तेमाल है। His name is कदीम, मिस्टर कदीम, तो मैं उसको प्यार से मिस्टर एंशिएंट भी कह देता हूँ। तो सिमुलेशन में उसने मुझे हेल्प की, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट आइडियाज मेरा था, फार्मूला मेरे थे, तो सिमुलेशन में उसने मेरी हेल्प की। अब देखिए एप्रिशिएट कर, कोई काम करे तो उसको एप्रिशिएट करनी चाहिए, वो इनकरेज, ठीक है। अब बहुत सारी रिसर्चर को मैंने देखा है, शुरू में जब मेरा काम सामने आया, एक फार्मूला आया तो डिसहार्ट नहीं कर देते लोग आपको कि ये आगे ना जाए, कहते ये आए तो छोटा सा काम है, करते ही है, ठीक है। आप आराम से बैठ जाओ, ये तो बड़े बड़े लोगों के काम। तो खैर एप्रिसिएशन वाले बहुत कम लोग थे, डिस्करेज करने वाले बहुत ज्यादा लोग थे, ठीक है। इवन अल्हम्दुलिल्लाह मेरी डॉक्यूमेंट्री चली है टीवी पे, ऑन एयर हुई है 23 जनवरी 2012, ठीक है। अब है मेरे पास AVT खैबर न्यूज़ पे चलिए, ARY भी चलिए। अभी ये सॉफ्टवेयर डेवलप हुआ है, आप लोगों की कुछ किस्म की मैंने रन किया, ये डॉक्यूमेंट में भी आएगी, डॉन न्यूज़, यू न्यूज़ वगैरह इंशाल्लाह चलेगी। अभी बन गई है, बनेगी, डिमांड किया उन्होंने कि यार आप आ जाइए जो डे वगैरह, तो आए हो जाएगी। तो लास्ट ईयर हो गया काम, तो न्यू ब्रांच क्या होनी चाहिए मैथमेटिक्स की, क्योंकि फुल ज्योमेट्री आ गई। पहले ज्योमेट्री अलग ब्रांचेस थी, ज्योमेट्री में हम ज्योमेट्रिकल सारे ज्योमेट्रिकल शेप्स को पढ़ते थे, ट्रायंगोमेट्री में सिर्फ ट्रायंगल को डिस्कस किया जाता था। अब ये फुल ज्योमेट्री ट्रायंगल के अंदर आ गई, तो उसके लिए फिर नई ब्रांच होनी चाहिए, अब अस्टिनोमेट्री, ठीक है। So okay, this is all about. Okay, now question. Last question. अच्छा, आप उस तरह क्वेश्चन ना कर ली, कायदे यूनिवर्सिटी में मेरा सेमिनार था, तो एक बंदा आखिर में आया, फ्रंट में बैठा, उसको समझ नहीं आया कि बात किस चीज़ की हो रही है, समझ नहीं आया। तो वो कहते हैं सर ये तो आपने इस तरह फॉर्मूले बनाए जैसे हमने अपने बच्चों को तोते बनाए। तो खैर मैंने कहा कि अपने बच्चों को मेरी बात भेजना, मैं उन्हें सॉफ्टवेयर इंजीनियर बना दूँ। तो हाँ पूछिए सर, वो जो फॉर्मूला तो सर जिसमें वो ऐसे सीमी पैरामीटर, सीमी हाफ पैरामीटर मीन ऑल द थ्री साइड्स, लेट्स से दिस इज राइट, इक्विलिब्रियम की तीनों साइड इक्वल होंगे, या 7 से होंगे, या 8 होंगे, या 9, राइट। तो सीमी पैरामीटर एस that is 7 plus 7 plus 7 divided by 2. B the sum of parameter divided by 2. That is same parameter. सेवन के लिए कंप्यूट करें, 7 के लिए 21 आएगा, 21.7। तो देखिए जब आप सॉफ्टवेयर यूज करेंगे ना, ये प्रोग्राम अगर आप यूज करते हैं किसी भी फाइंड करने की जरूरत नहीं है, जस्ट क्लिक द बटन, दोनों को मेल है, दोनों मतलब थोड़ा सा माइन्यूट से डिफरेंस आ रहा है।
21.21, 21.2. Right? So showing the points here. This being my formula and formula of reference are points here. Right? So here is a good news for those who love mathematics. Their new branch has been introduced. And there is a bad news for those who hate mathematics. New branch is here. आपके बच्चे पढ़ेंगे। Yes, अब देखिए इंग्लैंड से I have got a very positive response from Guinness Book of World Record. Believe me, मैंने Guinness Book of World Record को मैंने ईमेल किया इनिशियल डेज में। इस तरह ज्योमेट्री डिस्कवर हुई है। 2 दिन के अंदर उनकी रिप्लाई आ गई है। ठीक है, मैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन गया 3 महीने में अभी तक रिप्लाई नहीं हुई। ठीक है, तो ये दिस इज एफिशिएंसी ऑफ आवर जरदारी साहब को मिलेगा नो आई विल गो देयर इंशाल्लाह। ये हम जरदारी साहब को ले आते हैं स्क्रीन पे। तो इससे सॉफ्टवेयर आने मिलेगा कॉपीराइट साइंस के right? अच्छा, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में क्यों फाइल छोटा हुआ है फाइल प्रोसेस में कभी एक सेकंड के पास जा रही है कभी दूसरे सेकंड। So pre-carries we are building only I hope so. Okay, so this is all about my achievements. ये मैं अल्कटा लूजन में रहा हूँ तकरीबन 1 साल and 2010 में पूरा 1 साल इंटर्नशिप के मेरी बड़े ख्वाहिश थी कि मैं विजिट करूँ लोगों से मिलूँ, but this is my luck, this is my fortunate and I am very happy that I am here today lecturing this seminar. So you are all very good, अच्छे लग रहे हैं बहुत ज़्यादा। Thank you very much. सेमिनार देखना चाहते हैं यूट्यूब गूगल पे चाहे that is Fazl Rahman, right? Fazl Rahman is my name and triangle is my self, right? Fazl Rahman यार ये वीडियो ऐसे भी देख लेंगे आगे आगे एक अब पुंगी बजा के पुंगी पे आ जा शुरू लगाते हैं उस हर तरफ